सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प आप बीती जिसका नाम है धुंधली राहें। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 9 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। दूसरे दिन मेरी आंख खुली तो सूरज बहुत ऊपर आ चुका था। सिख ने मुझे कहा कि दिन के वक्त मैं बाहर नहीं निकल सकूंगा। मेरे कहने पर उसने मुझे थोड़ी सी शराब और पिला दी। दोपहर का खाना खाने के बाद मैं गहरी नींद सो गया। मैंने ख्वाब में देखा कि गुलशन आरा दरिया के उस ऊंचे किनारे पर खड़ी मुझे बुला रही थी। मैं तेजी से उसकी तरफ बढ़ता गया। जब करीब पहुंचा तो वो गायब हो गई और मैं बुलंदी से गिरने लगा। फिर अंधेरा छा गया और मेरी आंख खुल गई। मेरे दिल पर घबराहट थी लेकिन मैंने घबराहट पर काबू पा लिया। आज मैं ये कह सकता हूँ कि गुलशन आरा गुनाहों से भागकर गहरे और तेज दरिया में कूद गई थी और मैं गुनाहों के सैलाब में कूद गया। ये सैलाब इतना तेजो तुंद था कि मैं अपने आप को संभाल न सका। देखते ही देखते सैलाब ने मुझे बहुत दूर पहुंचा दिया। वो इस तरह कि किसी के कहने और उकसाने के बगैर ही मैंने शराब पी ली और एक सिख के घर का पका हुआ गोश्त जो हलाल हो ही नहीं सकता था खा लिया। ये वो मुकाम है जहां पहुंचकर इंसान शर्मो हिजाब, हलाल और हराम और इखलाक की जंजीरें तोड़कर फेंक देता है। मसलन यूं हुआ कि मैं कमरे में बंद था कि एक जवान सी लड़की कमरे में आई तो मुझे देखकर ठिठक गई। मैंने उससे पूछा कि वो कौन है। वो उस नंबरदार की कुंवारी बेटी थी। वो खाने के बर्तन उठाने आई थी लेकिन उसकी नजरें मुझ पर लगी हुई थी। वो बर्तन उठाने लगी तो मैंने अपना हाथ उसके हाथ पर रख दिया। हम दोनों की नजरें टकराईं और वो मुस्कुरा दी। बापू देख लेगा, उसने कहा। बापू बाहर नहीं जाता, मैंने पूछा। रात को तुम इस कमरे में अकेले होगे, उसने सरगोशी में कहा। मौका मिला तो। सहन में उसके बाप की खांसी की आवाज आई तो वो तेजी से निकल गई। रात को उसके बजाय नंबरदार एक आदमी को साथ लिए मेरे कमरे में आया। मैं उसे जानता था। वो एक और आदमी के साथ उस मकान में रहता था जहां मैं और गुलशन रह चुके थे। जा काका, सिख नंबरदार ने कहा। फीका तुझे लेने आ गया है। वो कहाँ गई? फीके ने मुझसे गुलशन आरा के बारे में पूछा। मैं नंबरदार को बता चुका था कि उसे ताजा अपने साथ ले गया है। अब मैं और कोई झूठ नहीं बोल सकता था। मैंने फीके को आंख का इशारा किया और कहा कि वो उस्ताद के साथ चली गई थी। वो मेरा इशारा समझ गया और खामोश रहा। फीका घोड़े पर आया था और मेरे लिए भी घोड़ा लाया था। हम चल पड़े। रास्ते में फीके ने मुझसे गुलशन आरा के मुतल्लिक पूछा कि वो कहाँ है। रात को जब पुलिस आई तो उस वक्त मैं और गुलशन जाग रहे थे। मैंने झूठ बोला। मैं समझ गया कि ये पुलिस है। मैं गुलशन आरा को साथ लेकर खिड़की से बाहर को कूद गया और हम दोनों गांव से बहुत दूर चले गए। मैं उसे दूर बिठाकर खुद गांव के करीब आ गया। जब पुलिस चली गई तो मैं गुलशन आरा को साथ लाने के लिए गया लेकिन वो वहां नहीं थी। अभी बहुत छोटे हो सिकंदर, फीके ने हंसकर कहा। झूठ बोलने के लिए अकल चाहिए। पुलिस का जब छापा पड़ता है तो पुलिस सबसे पहले गांव को घेरे में लेती है। ये तो छोटा सा गांव है। पुलिस के घेरे में से एक चूहा भी बचकर नहीं निकल सकता। क्या तुम मुझे बता सकते हो कि तुम्हें किस तरह पता चला था कि ये पुलिस की आवाज है? पुलिस खामोशी से आया करती है। कहीं ऐसा तो नहीं कि पुलिस उसे पकड़ कर ले गई हो? नहीं, मैंने कहा। यह तसल्ली रखो कि वो पुलिस के हाथ में नहीं। फिर कहाँ है? तुम नहीं मानते तो मैं ताजे उस्ताद को बताऊंगा, मैंने जवाब दिया। ये सोच लो, उसने कहा, कि उस्ताद तुम्हारे झूठ को सच नहीं मानेगा। हम जा कहाँ रहे हैं? मैंने उससे पूछा। नवाबजादे की जागीर पर। नवाबजादा हमीदुल्ला? हाँ, फीके ने जवाब दिया। ये हमारी खुशकिस्मती है कि छापा उस वक्त पड़ा जब हम गांव में नहीं थे। हमें आज दिन को नंबरदार ने इत्तला भेजी थी कि रात छापा पड़ा है। हमें तुम्हारा और गुलशन आरा का गम लग गया था। हम नवाबजादा हमीदुल्ला की जागीर पर सुबह होने से पहले पहुंच गए। ताजा कहीं सोया हुआ था। फीका मुझे अपने साथ ले गया और मैं भी सो गया। सुबह ताजा मेरे पास आया। उसे देखते ही मैं उठ खड़ा हुआ और आगे बढ़कर उसके बगलगीर हो गया। ताजे, मैंने उसे कहा, आज से मैं तुम्हें उस्ताद ताजा कहा करूंगा। मुझे अपनी शागिर्दी में ले लो। अगर चाहो तो आजमा लो। अच्छी तरह सोच लिया है ना तुमने? ताजे ने पूछा। हाँ उस्ताद, मैंने जवाब दिया। मेरा और कोई ठिकाना नहीं। अब तुम्हें अपना उस्ताद ही नहीं अपना बाप भी मानूंगा।
गुलशन को कहाँ छोड़ आए हो? ताजे ने पूछा। दरिया में डूब मरी है, मैंने जवाब दिया। वो कैसे? मैंने लफज ब लफज उसे सुना दिया कि वो कैसे डूबी है। चलो, जान छूटी। ताजे ने सुकून का सांस लेकर कहा। अगर वो मान जाती तो मैं उसे अपने पेशे में बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकता था, लेकिन मैंने ये भी देख लिया था कि हमारे साथ साबित कदम नहीं रह सकेगी। अगर तुमने मुझे अपना उस्ताद और अपना बाप मान लिया है तो एक बात बड़ी गौर से सुन लो। ये हमारे पेशे की बुनियाद है, वो ये कि तुम अगर खूबसूरत औरत को देखकर इस तरह बेकाबू हो गए तो कामयाब नहीं हो सकोगे। फिर तुमने जिस तरह नंबरदार के यहाँ शराब पी थी, ये बड़ा गलत तरीका है। देख बच्चे, कहते हैं खुदा ने शैतान को पैदा किया था। मैं तुम्हें बताता हूँ कि शैतान ने अपने से ज्यादा खतरनाक दो चीजें पैदा की हैं। एक है शराब और दूसरी है गुलशन जैसी औरत। ना उस्ताद, मैंने कहा, मेरी माँ भी औरत थी, तुम्हारी माँ भी औरत थी। मैं ये तो कभी नहीं मानूंगा कि वो भी शैतान की पैदावार थी। तुम ठीक कहते हो, ताजे ने कहा। मैं जो तुम्हें समझाना चाहता हूँ वो मैं जरा बेहतर तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। औरत खुदा की बहुत खूबसूरत मखलूक है, लेकिन उसमें शराब जैसा खतरा है। तुम उस खतरे का तजर्बा कर चुके हो। गुलशन आरा ने शैतान से निजात हासिल कर ली थी, लेकिन तुमने उस शैतान को अपने ऊपर सवार कर लिया। खूबसूरत औरत इस तरह तन्हा मिल जाए जिस तरह गुलशन आरा तुम्हें मिल गई थी, तो शैतान अपना काम कर जाता है। वो मर्द की अकल को बेकार कर देता है। उस औरत ने तुम्हें अपना बेटा बना लिया था, वो तुमसे 12-13 साल बड़ी भी थी, लेकिन तुमने अपना आप शैतान के सुपुर्द कर दिया। और जब तुम्हारे सामने शराब आई तो तुमने लपक कर उसे उठाया और हलक में उंडेल लिया। मैं कहना ये चाहता हूँ कि औरत और शराब में दिलचस्पी खत्म कर दो। क्या डाकू और राहजन इतने मोमिन होते हैं कि वो औरत और शराब से परहेज करते हैं? वो इन दोनों चीजों को अपने जहन पर सवार नहीं करते। ताजे ने कहा, डाकू और राहजन तो कुछ भी नहीं होते। ये तो जब भी पकड़े जाते हैं औरत और शराब के फंदे में आकर पकड़े जाते हैं। इन दोनों चीजों ने बादशाहियों को तबाह किया है। उन्हें अपने ऊपर गालिब नहीं करना बल्कि उन पर अपने आप को गालिब करना है। ये हमारे असूल के खिलाफ है कि अकेली औरत हाथ चढ़ जाए तो उसे खराब किया जाए। तुमने देखा है कि गुलशन जैसी दिलकश औरत में मैंने या मेरे आदमियों ने जरा सी भी दिलचस्पी नहीं ली। उस घर को नहीं लूटना जिसमें हलाल की कमाई हो। हम लुटेरे हैं, लेकिन हमारे कुछ असूल हैं। ताजा मुझे इस तरह की और भी हिदायत देता रहा। मैंने उससे पूछा कि उसने मुझ में ऐसी कौन सी खूबी देखी थी कि वो मेरे पीछे ही पड़ गया था कि मैं उसके गिरोह में शामिल हो जाऊं। मैंने तुम में कोई खूबी जरूर देखी है, ताजे ने कहा। एक खूबी तो मैं तुम्हें बता देता हूँ। तुम उसे बड़ी अच्छी तरह इस्तेमाल कर सकते हो। तुम बहुत खूबसूरत लड़के हो और तुम्हारा रंग रूप बड़ा ही दिलकश है। किसी वक्त मैं तुम्हें औरतों का लिबास पहनाकर एक जाल के तौर पर इस्तेमाल करूंगा। मैं ये तरीका गुलशन पर आजमाना चाहता था, लेकिन वो ना मानी। हाँ उस्ताद, मैंने कहा, मैं ये काम कर दूंगा, लेकिन मुझसे मर्दों वाला काम भी लेना। मैंने हमीदुल्लाह की जागीर देखी। बहुत दूर दूर तक उसकी खेतियां थीं। फलों का बड़ा वसी बाग था। 3-4 रहट चल रहे थे। उसने छोटा सा एक महल बना रखा था। कुछ मकान मामूली सी किस्म के अलग अलग बने हुए थे। मुझे बताया गया कि यहीं कहीं एक तहखाना बना हुआ है, जिसका ताजे जैसे 2-3 डाकुओं के सिवा किसी को पता नहीं। हमीदुल्लाह से भी मुलाकात हुई तो उसने सबसे पहले इस बात पर खुशी का इजहार किया कि गुलशन आरा मर गई है। 4-5 दिन और गुजर गए। मैं जागीर के अंदर घूम फिर सकता था। एक रोज मैं जरा दूर निकल गया। शाम का वक्त था, सूरज गरूब हो रहा था। उफ्क पर शफ्क के रंग बड़े अच्छे लग रहे थे। मैं उन्हें देखने लगा। अचानक ख्याल आ गया कि मैं डाकुओं के गिरोह का फर्द हूँ। मुझे धचका सा लगा जैसे गुलशन आरा ने मेरे मुंह पर एक बार फिर थप्पड़ मारा हो। मुझे ख्याल आया कि कुदरत के ऐसे तिलिस्माती हुस्न में रहकर मैं डाकू कहलाऊंगा। नहीं, मेरे अंदर से एक आवाज उठी। नहीं, ये नहीं हो सकता। गुलशन आरा मेरे सामने आ गई और उसके साथ ही नवाब याद आ गया। फिर मुझे वो भयानक कैद खाना याद आया। जिस तरह गुलशन आरा ने मुझे धुतकारा था, वो मेरी आंखों के सामने आ गया। मेरा खून खौलने लगा। उस वक्त तो मेरी जज्बाती कैफियत और ज्यादा बिगड़ गई जब ये याद आया कि मैं जब बेहोश था उस वक्त गुलशन आरा ने मेरा सर अपनी आगोश में रखा हुआ था। तल्खियां, गुस्सा और ना जाने कैसे कैसे जहर मेरे जहन में उबलने लगे कि मेरा दिमाग फिर गया।
آج جب میں عمر کے آخری حصے میں پہنچ چکا ہوں، اپنی اس وقت کی کیفیت کو یاد کرتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ میں بزدل اور ڈرپوک بن گیا تھا، اور اسی بزدلی اور خوفزدگی کو چھپانے کے لیے ڈاکو بنا تھا۔ میں نے اس شام شفق کو دیکھتے ہوئے اپنے آپ کو یہ یقین دلایا کہ میں بہت دلیر آدمی ہوں اور مجھے ڈاکو ہی بننا ہے۔ استاد، میں نے اس رات تاجے سے کہا، ڈکیتی کی اگلی واردات میں مجھے اپنے ساتھ لے چلنا۔ نہیں پٹھے، تاجے نے کہا، ابھی نہیں، میں تمہارے لیے آسان جگہ دیکھوں گا۔ ایک آسان جگہ میں تمہیں بتا سکتا ہوں استاد، میں نے کہا۔ میں اپنے باپ کا گھر خالی کرنا چاہتا ہوں، جو دراصل میری سوتیلی ماں کا گھر بن چکا ہے۔ مجھ سے باپ کا پیار اور گھر کا سکون اس جوان اور خوبصورت لڑکی نے چھینا تھا، جو میرے گھر میں میرے باپ کی بیوی بن کر آئی تھی۔ اسی نے مجھے اغوا کروایا تھا، میں اسے اغوا کر کے لے آؤں گا۔ اسے اغوا نہیں کرنا، تاجے نے کہا، مصیبت بن جائے گی، لوٹ مار کر سکتے ہو۔ میرا خیال ہے یہ واردات تمہارے لیے آسان ہوگی، کیونکہ تم اس گھر سے واقف ہو۔ چلو، وہیں سے تمہاری آزمائش ہو جائے گی۔ میں تمہیں 3 آدمی دوں گا۔ میں تم سے ایک کام کی اجازت مانگتا ہوں استاد، میں نے کہا۔ میں اپنے باپ کو قتل کروں گا۔ اتنی سی بات میرے منہ سے نکلی تو میرا جسم اندر سے جلنے لگا۔ میرا خیال ہے کہ میرا چہرہ بھی سرخ ہو گیا ہوگا، اور میری آنکھیں بھی۔ غصے اور انتقام کے جذبے کی شدت سے میرے دانت پسنے لگے اور میری مٹھیاں اپنے آپ بند ہو گئیں۔ میں نے دانت پیس کر کہا، میں اس بدکار باپ کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے اپنی بدکاری پر شرافت کا پردہ ڈال رکھا تھا۔ اسے اتنا بھی ہوش نہ رہا کہ اس کا اکلوتا بیٹا کس حال میں ہے۔ اسے یہ بھی نہ ہوش تھا کہ جسے وہ اپنی دوسری بیوی بنا کر لایا ہے، وہ اس کے گھر میں کتنے آدمیوں کی بیوی بنتی ہے۔ میں تمہیں اس ایک قتل کی اجازت دیتا ہوں، تاجے نے کہا، لیکن ایک بات سن لو، اپنی عقل کو ٹھکانے رکھنا۔ اگر تم وہاں بے قابو ہو گئے تو پکڑے بھی جا سکتے ہو۔ تاجے نے مجھے 3 آدمیوں کے نام بتائے جنہیں میرے ساتھ جانا تھا۔ میرا شہر وہاں سے تقریباً 120 میل دور تھا۔ ہمیں ریل گاڑی پر وہاں تک جانا تھا۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ مجھے پہچانا جا سکتا تھا۔ تاجے نے اس کا یہ طریقہ اختیار کیا کہ اس وقت کا سفید برقع منگوا لیا۔ بھیس بدلنے کے لیے اس قسم کی چیزیں ان لوگوں کے پاس موجود رہتی تھیں۔ پھر وہ وقت آیا کہ میں ان 3 آدمیوں کے ساتھ ریلوے اسٹیشن پہنچا۔ میں سفید برقعے میں تھا، میرے پاؤں میں دیسی جوتی تھی، اور میں زنانہ ڈبے میں بیٹھ گیا۔ انہی دنوں میری مسیں بھیگی تھیں جو استرے سے صاف کروا دی تھیں۔ ان دنوں ریل گاڑیوں میں رش نہیں ہوتا تھا۔ میں ایک کونے میں بیٹھ گیا۔ اس ڈبے میں 5 6 عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں۔ میں نے چہرے سے برقع اس طرح ہٹایا کہ میری صرف آنکھیں نظر آتی تھیں۔ عورتوں نے میری طرف بار بار دیکھا۔ ان میں سے ایک دو سرک کر میرے پاس آ گئیں اور پوچھنے لگیں کہ میں کہاں جا رہی ہوں، شادی ہو گئی ہے یا ابھی کنواری ہوں۔ میرے سامنے یہ مسئلہ آ گیا کہ میری آواز مردانہ تھی، بلکہ اتنی بھاری تھی جتنی میری عمر کے نوجوانوں کی نہیں ہوا کرتی۔ میں آواز کو باریک کر سکتا تھا، لیکن یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ باریک آواز میں زیادہ باتیں کرتا۔ آواز کو عورتوں جیسا بنا کر اسے ایک جیسا رکھنا بہت ہی مشکل تھا۔ یہ عورتیں مجھ سے میرے متعلق پوچھتی رہیں، اور میں مسکراتا رہا اور شرمانے کی ایکٹنگ بھی کرتا رہا، لیکن میں سوچتا یہ رہا کہ ان عورتوں سے نجات کس طرح حاصل کروں۔ مجھے مسکراتا شرماتا دیکھ کر دوسری عورتیں بھی میرے قریب آ گئیں۔ اچانک میرے دماغ میں ایک ترکیب آ گئی۔ اری، تو بولتی کیوں نہیں؟ ایک ادھیڑ عمر عورت نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور مجھے ہلا کر کہا، یا کانوں سے بہری ہے؟ پٹھان، میں نے عورتوں جیسی آواز میں کہا، پشتو۔ پھر ان کی طرف انگلی کر کے کہا، نہ پشتو پشتو۔ میں نے دیکھ لیا تھا کہ یہ ان پڑھ اور انتہائی معمولی عورتیں ہیں۔ یہ 3rd کلاس کا ڈبہ تھا۔ عورتیں سمجھ گئیں کہ میں پٹھان لڑکی ہوں اور میں پشتو کے سوا اور کوئی زبان نہیں جانتی۔ ہندوستان کے اس علاقے میں پٹھان کبھی کبھار نظر آتا تھا۔ پٹھانوں کی باتیں مشہور تھیں، مثلاً یہ کہ پٹھان اپنے علاقے میں انگریزوں کے خلاف لڑ رہے ہیں، اور یہ کہ پٹھان جنگجو ہیں اور وہ غیرت مند اور خوبصورت ہوتے ہیں۔ پٹھانوں کے متعلق ایسی کہانیاں سنی سنائی جاتی تھیں جیسے وہ دوسرے انسانوں سے بہت مختلف اور بہتر مخلوق ہوں۔ ان عورتوں نے میرے متعلق باتیں شروع کر دیں۔ وہ سب ہندو تھیں۔ میں حیران تھی کہ اتنی خوبصورت آنکھیں کس کی ہو سکتی ہیں۔ ایک عورت نے کہا، پٹھان عورتیں ہوتی ہی ایسی ہیں، رنگ دیکھو۔ ایک اور بولی، اتنا پیارا رنگ روپ تو پٹھان عورت کا ہی ہو سکتا ہے، اس کے پاس خنجر یا چاقو ضرور ہوگا۔ ایک اور عورت نے کہا، کہتے ہیں کہ پٹھان عورت کو کوئی چھیڑے
تو وہ खंजर या चाकू निकाल कर उस आदमी का पेट फाड़ देती है। वो मुझसे दूर हट गईं और इकट्ठी जा बैठीं। गाड़ी के शोर की वजह से इतनी दूर से मैं उनकी बातें नहीं सुन सकता था। थोड़ी थोड़ी देर के बाद उनमें से एक दो औरतें मेरी तरफ देखतीं और मुंह फेर लेती थीं। गाड़ी पहले स्टेशन पर रुकी तो मेरा एक साथी मुझे देखने आया। तब मुझे एक और खतरे का एहसास हुआ। मेरे साथियों ने मेरे साथ उर्दू या पंजाबी जबान में बात करनी थी, जिससे मेरा भांडा फूट जाता। मैं खिड़की के साथ बैठा हुआ था, अपने साथी को आता देख लिया। बुरके में से हाथ निकालकर मैंने अपने होंठों पर उंगली रखी। वो घबरा गया। मैंने सर के इशारे से उसे अपने पास बुलाया और सरगोशियों में उसे बताया कि मैंने इन औरतों को बताया है कि मैं पठान हूँ और पश्तो के सिवा और कोई जबान नहीं समझती। मेरे साथ कोई बात ना करना। मैंने कहा, ऊंचा ना बोलना और मेरी फिक्र ना करो, बार बार इधर ना आना। वो चला गया तो औरतों ने इशारों से मेरे साथी के मुतल्लिक पूछना शुरू कर दिया। खाविंद, भाई या बाप? मैं मुस्कुराती रही। मैंने आखिर कहा, गुलाम, नौकर। मैंने ये दोनों अल्फाज इस तरह कहे जैसे मैंने बड़ी मुश्किल से कहे हों। किसी बड़े खानदान की बेटी है, एक औरत ने कहा। नौकर को साथ लाई है। गाड़ी चलती रही। औरतें स्टेशनों पर उतरती और नई औरतें सवार होती रहीं। पहले से बैठी हुई कोई औरत नई औरतों को बता देती कि ये पठान लड़की है, पश्तो के सिवा कोई जबान नहीं जानती। इसी तरह मैं कई घंटे सफेद बुरके में लिपटा हुआ अजूबा बना रहा। मेरे शहर में गाड़ी रात 9 बजे के लगभग पहुंची। रेलवे स्टेशन के बाहर छोटे छोटे होटल थे। मैं अपने साथियों को वहां ले गया और उस होटल में चले गए जिसमें अलग कमरे थे। दो तीन ही कमरे थे। मेरे साथियों ने होटल वाले को बताया कि साथ एक औरत है और रात 12 बजे के कुछ बाद तक रुकेंगे। खाना खाकर मैंने अपने साथियों को बताना शुरू कर दिया कि मेरा मकान कैसा है और वहां से क्या क्या मिलने की तवक्को है। रात का 1 बज रहा था। मैं बुरके में अपने 3 साथियों के साथ होटल से निकला। अपने शहर की अंधेरी गलियों से मैं वाकिफ था। मैं उन्हें ऐसी ही एक गली में ले गया जहां मैंने बुर्का उतार कर लपेटा और अपने एक साथी को दे दिया। फिर मैंने अपने नेफे पर हाथ फेर कर खंजर को महसूस किया, जो नेफे में उड़सा हुआ था। दिल में इस इरादे को पुख्ता किया कि अपने बाप को कत्ल करना है। शहनाज को मेरे तीनों साथियों के हाथों बेआबरू होना है। फिर उस घर में से जेवर और जितनी रकम मिली उठा लानी थी। मेरे दिमाग पर शैतान का कब्जा हो चुका था और शराब ने उस कब्जे को पक्का कर दिया था। ऐसे लगता था जैसे मुझे कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ती। अपने आप ही दिमाग सोचता और फैसले करता जा रहा था। मुझे एक बार 9वीं जमात के एक मास्टर ने कहा था कि मुझ में अपनी बाप की उम्र जितने आदमियों की अकल है। उसने एक बार मुझे उम्र से ज्यादा दानिशमंद कहा था। ख्वाजा साहब ने मेरे मुतालिक यही राय दी थी। और अब जब मैं कत्ल और डकैती की पहली वारदात करने जा रहा था, तो मैं खुद महसूस कर रहा था कि मैं अपनी उम्र से ज्यादा दानिशमंद हूं, लेकिन इस दानिशमंदी को शैतान इस्तेमाल कर रहा था। क्या मैं शैतान के हाथों मजबूर था? नहीं, मैंने अपने आप को खुद ही शैतान के सुपुर्द कर दिया था। मैं आपको अपनी मजबूरियों की और अपनी मजलूमियत की कहानी नहीं सुना रहा। मैं कोई रोना नहीं रो रहा। मैं बता रहा हूं कि इंसान जो रास्ता इख्तियार करना चाहे कर सकता है। आप देखें कि इंसान अपनी दानिशमंदी को और खुदा की दी हुई कुव्वतों को किस तरह से जाया करता है। जज्बात का खेल देखें कि जब मैं अपनी गली में दाखिल हुआ तो मुझे हिचकी सी आई और कोई चीज उछल कर मेरे हलक में अटक गई। मैं उस गली में खेला करता था। देर हो जाती तो माँ दरवाजे में आकर मुझे आवाज दिया करती थी। मैं बाप की उंगली पकड़कर उस गली में से गुजरा करता था। लोग मुझे मोहल्ले का सबसे प्यारा बच्चा कहा करते थे। मुझे गली में दाखिल होते ही अपने हमजोलियों का शोर गुल सुनाई दिया। उनके कह कहे सुनाई दिए। अपने दिल के आईने में मुझे अपना बचपन, लड़कपन और हमजोली नजर आए। मुझे हिचकी सी आई। जज्बात तूफान की मानिंद उठे और एक गोला सा मेरे दिल में अटक गया। ये कुशादा गली थी। दूसरे सिरे पर एक बल्ब अपनी जर्द पीली रोशनी से पूरी गली को रोशन करने की नाकाम कोशिश कर रहा था। बल्ब झिलमिल करने लगा, जैसे झील में किसी ने कंकरी फेंक दी हो। मेरे कदम रुकने लगे। कहाँ है तेरा घर? मेरे एक साथी ने पूछा। इस आवाज ने मुझे जज्बात की झील से निकाल लिया। तब मुझे पता चला कि मेरे आंखों में आंसू हैं और बल्ब उनमें तैर रहा है। मेरे वजूद में छनाका सुनाई दिया। आईनाए दिल टूट गया। बचपन, लड़कपन, कदकड़े, कह कहे टूट फूट गए।
اور ان کے ٹکڑے گلی میں بکھر گئے اور ان ٹکڑوں سے میرے باپ کی شبیہ نکلی۔ میرا خون ابلنے لگا۔ اس شخص نے دل کا آئینہ توڑ ڈالا تھا۔ آ گیا ہے، میں نے اپنے ساتھی سے کہا، وہ پانچواں مکان ہمارا ہے۔ میرا وجود جذبات کی جھیل سے نکل آیا اور میری آواز میں اور میرے وجود میں جان آ گئی۔ کیا نام بتایا ہے اس کا؟ میرے ایک ساتھی نے پوچھا۔ شہناز۔ وہ بہت خوبصورت ہے۔ گلشن آرا سے زیادہ خوبصورت ہے، میں نے جواب دیا۔ اب وہ ہماری ملکیت ہوگی، اس پر رحم نہیں کرنا۔ رحم؟ ایک اور ساتھی نے کہا۔ رحم کیا ہوتا ہے؟ تینوں ہنس پڑے۔ اپنے باپ کو میں خود قتل کروں گا، میں نے کہا۔ میں اسے ترسا کر اور تڑپا کر ماروں گا۔ تم شہناز کو ہمارے حوالے کر دینا، پھر چاہے سارے محلے کو قتل کر دینا، میرے ایک اور ساتھی نے کہا۔ ہمارے مکان کے دو طرف گلی تھی اور پچھواڑے میں کھنڈر جیسا ایک مکان تھا۔ اس کی ایک دیوار عجیب طریقے سے ٹوٹی اور گری ہوئی تھی۔ میں جب 6-7 سال کا ہوا تو میں ادھر جا کر اس دیوار پر ہاتھ اور پاؤں جما کر اپنے مکان کی چھت پر چلا جایا کرتا تھا۔ 2-3 بار میری ماں نے دیکھ لیا تو مجھے بہت ڈانٹا تھا، اور ایک بار اس نے میرے باپ کو بتایا کہ میں اتنی خطرناک دیوار پر چڑھ جاتا ہوں۔ باپ نے مجھے 2 تھپڑ مارے تھے اور پچھواڑے جا کر وہ دیوار دیکھی تھی۔ اوئے شیطان! واپس آ کر باپ نے مجھے کہا، تو اتنی مشکل اور خطرناک دیوار پر چڑھ کس طرح جاتا ہے؟ اس نے میری ماں سے کہا تھا، یہ تو ڈاکوؤں کے کرتب دکھا رہا ہے۔ اس کے 4-5 ماہ کے بعد میری ماں مر گئی تھی۔ اس عمر میں ڈاکوؤں کے متعلق میں اتنا ہی جانتا تھا کہ درندوں جیسے انسان ہوتے ہیں جو مال و اسباب لوٹ کر اور سب کو قتل کر کے جنگلوں میں غائب ہو جاتے ہیں۔ میری ماں نے میرے باپ سے کہا تھا کہ اس مکان کے مالکوں سے کہے کہ اسے دیوار کو گرا دیں۔ یہ ہمارے مکان کے لیے خطرناک تھی۔ مجھے معلوم نہیں کہ میرے باپ نے اس مکان کے مالکوں سے بات کی تھی یا نہیں۔ اس وقت یہ مکان غیر آباد تھا۔ میں اسی دیوار سے اوپر جانا چاہتا تھا۔ معلوم نہیں تھا کہ ان 2.5-3 برسوں میں وہ مکان گرا دیا گیا ہے یا نہیں۔ اگر گرا دیا گیا تھا تو پھر اپنے مکان میں داخل ہونے کا کوئی اور راستہ دیکھنا تھا۔ میں مکان کے پیچھے گیا۔ مکان ابھی تک کھنڈر پڑا تھا اور وہ دیوار بھی ویسی ہی تھی۔ اپنے دروازے کو دیکھنا کہ کھلا ہے یا بند بیکار تھا۔ دروازہ اندر سے بند ہی ہوگا۔ میں ٹوٹی ہوئی دیوار پر چڑھ کر اپنی چھت پر چلا گیا۔ ہمارا آدھا مکان 2 منزلہ تھا۔ اس طرف ایک ہی منزل تھی۔ میں اس کی چھت پر گیا۔ آگے سیڑھیاں تھیں، ان سے اتر کر نیچے گیا۔ میں نے خنجر ہاتھ میں لے لیا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ شہناز کا وہ آشنا جس نے مجھے اغوا کروایا تھا، شہناز کے پاس آیا ہو تو کتنا اچھا ہو۔ میں صحن میں سے گزرا۔ میرا گھر خاموش تھا۔ چاندنی کے سوا کوئی روشنی نہیں تھی۔ میں ڈیوڑی میں گیا اور باہر والے دروازے کی چٹخنی کھول دی۔ میرے تینوں ساتھی اندر آ گئے۔ میں نے انہیں برآمدے میں کھڑا کیا اور باپ کے سونے والے کمرے کے دروازے پر ہاتھ رکھا۔ دروازہ کھل گیا۔ کون ہو؟ بالکل نحیف سی مردانہ آواز آئی، جیسے یہ بہت دور کی آواز ہو۔ مجھے معلوم تھا کہ سوئچ کہاں ہے۔ میں نے اس پر ہاتھ مارا اور بلب نے کمرہ روشن کر دیا۔ کمرے میں بدبو تھی۔ اس کمرے میں تو عطر کی خوشبو ہونی چاہیے تھی۔ اس گھر میں جوان، خوبصورت اور شوباز بیوی تھی، لیکن وہ بیوی نظر نہ آئی۔ ایک پلنگ خالی تھا، دوسرے پلنگ پر لاش سی پڑی تھی۔ اس سے آواز آتی تھی، کون ہو؟ شہناز، ادھر آؤ۔ اتنی قریب سے آتی ہوئی آوازیں بہت دور کی آوازیں لگتی تھیں۔ میں نے آگے ہو کر دیکھا۔ اف میرے خدایا! میں کیا دیکھ رہا تھا؟ وہ میرا باپ تھا، چہرہ لاش کی مانند سفید اور سوکھا ہوا، داڑھی بڑی ہوئی، اس سے اٹھا نہیں جاتا تھا۔ کون ہو؟ سکندر، میں نے کہا، تمہارا اکلوتا بیٹا۔ کہاں ہے تمہاری لاڈلی دلہن؟ سکندر! اب اس نے جاندار آواز میں کہا، اوہ، میں خواب دیکھ رہا ہوں۔ میرا ذہن مجھے دھوکہ دے رہا ہے۔ سکندر تو زندہ نہیں۔ میں زندہ ہوں، میں نے کہا۔ دیکھ، تمہارے سامنے کھڑا ہوں۔ کہاں ہے وہ؟ میں انتقام لینے آیا ہوں۔ میرے باپ نے دونوں بازو پھیلا دیے لیکن اٹھ نہ سکا۔ جذبات کی شدت سے وہ رو پڑا۔ وہ مجھے اپنے بازوؤں میں لینا چاہتا تھا لیکن میں آگے نہیں ہو رہا تھا۔ اپنے کیے کی سزا بھگت رہا ہوں۔ میرے باپ نے بڑی مشکل سے کہا، وہ بھاگ گئی ہے، گھر خالی کر گئی ہے، سب کچھ لوٹ کر لے گئی ہے۔ 15-16 دن ہو گئے ہیں، میں 1 مہینے سے بیمار پڑا ہوں، مر رہا ہوں۔ میں نے اپنے ساتھیوں کو اندر بلا کر کہا کہ تمام کمروں میں گھوم جائیں، ٹرنک کھول کر دیکھیں اور شہناز کو ڈھونڈیں۔ میرے باپ کے بازو ابھی تک اوپر اٹھے ہوئے تھے اور بازو کانپ رہے تھے۔
اپنا گھر سنبھالو سکندر، اس نے سرگوشی کی، وہ اس مکان کے کاغذات بھی لے گئی ہے، تمہاری ماں نہیں رہی، تم نہ رہے، میرے بعد مکان اسی کا ہوگا۔ نہیں بولا جاتا، باپ کے سینے سے لگ جاؤ اور کہہ دو ابا جان میں نے آپ کو بخش دیا ہے۔ باپ کو دیکھتے دیکھتے میری چیخ نکل گئی، ہاتھ سے خنجر گر پڑا اور میں باپ کے بازوؤں میں جا پڑا۔ اس نے مجھے بازوؤں کے شکنجے میں لے لیا اور میرا سر چومنے لگا۔ مجھے اس کی ہچکی سنائی دی اور اس کے بازو ڈھیلے پڑ گئے۔ میں نے اس کے بازوؤں میں سے نکل کر دیکھا، اس کی آنکھیں پتھرا گئی تھیں، وہ مر گیا تھا۔ میرا دل اس کی آنکھوں کی طرح پتھرا گیا، میرے آنسو خشک ہو گئے۔ میں نے خنجر اٹھایا اور اپنے ساتھیوں کی طرف گیا۔ وہ ٹرنک کھول چکے تھے، ان میں پرانے کپڑوں کے سوا کچھ بھی نہ تھا۔ گھر میں ایک پیسہ نہیں تھا۔ وہ میری ماں کے کپڑے بھی لے گئی تھی۔ میں تمام کمروں میں گیا، ویرانی اور محض ویرانی۔ میرے ساتھی بہت مایوس ہوئے۔ میں نے بڑی تیزی سے انہیں بتایا کہ کیا ہوا ہے۔ اب مجھے اپنے باپ کے خون کا اور اپنے گھر لٹ جانے کا انتقام لینا ہے، میں نے کہا۔ میں نے انہیں بتایا کہ میں کیا کرنا چاہتا ہوں۔ تم بچے ہو، ایک نے کہا، ہمیں مرواؤ گے۔ میں نے انہیں منوا لیا۔ ہم چاروں وہاں سے نکلے۔ میں نے باپ کی لاش دوبارہ کبھی نہ دیکھی۔ ہم شہناز کے گھر جا رہے تھے۔ میرے ایک تجربہ کار ساتھی نے بتایا کہ اس گھر میں کس طرح داخل ہوں گے۔ شہناز کا گھر ایک اور محلے میں تھا۔ میں نے دروازے پر دستک دی۔ دوسری دستک پر دروازہ کھلا۔ ڈیوڑی کی بتی جل رہی تھی۔ دروازہ شہناز کے چھوٹے بھائی نے کھولا تھا۔ میں خنجر آگے کر کے اندر چلا گیا۔ میرے پیچھے 3 نقاب پوش ساتھی اندر آئے۔ میں نے دروازہ بند کر دیا۔ اونچی آواز نہ نکلے۔ میں نے شہناز کے بھائی سے کہا، شہناز کو ہمارے حوالے کر دو۔ وہ تو 15-16 دنوں سے لاپتہ ہے، اس نے ڈرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اندر چلو، میں نے اسے دھکا دے کر کہا، سب کو جگا دو۔ ہم اس کے پیچھے اندر چلے گئے اور گھر کے سب افراد کو گالیاں دے کر اٹھایا۔ شہناز کا ایک اور بھائی اور اس کا باپ بھی تھا۔ میں نے اس کی ماں کا گریبان پکڑ کر اپنی طرف گھسیٹا۔ شہناز کہاں ہے؟ میں نے پوچھا۔ کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے، اس نے جواب دیا۔ کس کے ساتھ؟ کہاں؟ یہ تو معلوم نہیں، اس نے جواب دیا۔ میں نے بڑے زور سے اس کے منہ پر تھپڑ مارا۔ تمہیں معلوم ہے، میں نے اسے ٹھوڈ مار کر کہا، فوراً بتاؤ۔ گھر کے مرد کانپ رہے تھے۔ ڈاکوؤں کی دہشت تو بے ہوش کر دیا کرتی ہے۔ ان سب نے قسمیں کھا کر بتایا کہ شہناز کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ اس کی ماں سے میں نے کہا کہ میرے مکان کے کاغذات مجھے دے دے۔ ہاں بیٹا سکندر، اس نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، اس نے کاغذات مجھے دے دیے تھے۔ وہ کاغذات لے آئی اور مجھے دے دیے۔ میری ماں کا زیور، سارے گھر کی تلاشی لے لو، اس نے کہا۔ وہ تو گھر کا سارا زیور بھی لے گئی ہے۔ اب سن لو، میں نے کہا، ہم اس گھر کی کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگائیں گے۔ ہمارے جانے کے بعد ذرا سے بھی شور نہ ہو۔ میرا باپ مر گیا ہے، صبح اس کا کفن دفن بڑی عزت سے تم لوگوں نے کرنا ہے۔ اگر ذرا سی بھی کمی بیشی ہوئی تو سب قتل ہو جاؤ گے۔ میرے مکان کو تالا لگا دینا اور اپنی زبانوں کو بھی تالے لگا لینا۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ دیے اور ہم وہاں سے نکل آئے۔ چلو دوستو، میں نے ساتھیوں سے کہا، واپس چلتے ہیں، میں اب شہناز کو ڈھونڈوں گا۔ میرے ساتھی خوش نہیں تھے۔ ہم ریلوے اسٹیشن پر چلے گئے۔ میرے ذہن پر شہناز سوار تھی، اسے ڈھونڈنا تھا۔ واپسی کے سفر پر میرے اوپر برقع نہیں تھا۔ میں اب پٹھان عورت نہیں مرد تھا، لیکن گاڑی کے مسافر پھر بھی مجھے گھور گھور کر دیکھتے تھے۔ بعض کی نظریں ویسی ہی تھیں جیسے ان کی ہوتی ہیں جو شہروں میں راہ جاتی لڑکیوں کو دیکھا کرتے ہیں۔ میں جب ان کی طرف دیکھتا تھا تو وہ منہ پھیر لیتے تھے جیسے میں نے انہیں چوری کرتے پکڑ لیا ہو۔ وہ مجھے خوبصورت لڑکا سمجھ رہے تھے۔ چہرے اور جسمانی ڈھانچے سے میں لڑکا ہی لگتا تھا، لیکن میں بالغ ہو چکا تھا۔ جسمانی لحاظ سے میں اتنا ہی بالغ ہوا تھا جتنا ہونا چاہیے تھا۔ ذہنی طور پر میں عمر کے لحاظ سے بہت بالغ ہو گیا تھا، بلکہ کبھی تو مجھے شک ہوتا تھا کہ میں پختہ کار ہو گیا ہوں، اور یہ جو 2 آدمی میرے ساتھ ہیں یہ میرے شاگرد ہیں۔ وہ دونوں تجربہ کار ڈکیت اور راہزن تھے۔ وہ دونوں بھی مجھے گھور رہے تھے، لیکن ان کی نظریں دوسرے مسافروں سے مختلف تھیں۔ ان دونوں کی نظروں میں وہ غصہ تھا جو وہ اپنے اندر دبائے ہوئے تھے۔ انہیں کچھ بھی وصول نہیں ہوا تھا۔ میں انہیں ساتھ لایا تھا تو انہیں شہناز کے حسن و جمال کی تفصیل سنائی تھی جو انہوں نے بڑے اشتیاق سے سنی تھی۔ میں نے انہیں کہا تھا کہ شہناز تمہاری ہوگی۔ مجھے تو شہناز سے انتقام لینا تھا، میں نے اسے قتل نہیں کرنا تھا، بلکہ اذیت ناک موت مارنا تھا، ایسی موت کہ وہ مرے بھی نہیں اور زندہ بھی نہ رہے۔ میرے ان ساتھیوں کو توقع تھی کہ نقد مال ملے گا اور زیورات کی شکل میں
कुछ सोना भी मिल जाएगा। मगर कुछ भी ना मिला। मैं अपना ही घर लूटने गया था, वहां मरते हुए बाप के सिवा कुछ ना मिला। शहनाज के घर गए तो वहां से भी खाली हाथ निकले। अगर हम पकड़े जाते तो चोर और डकैत कहलाते। मेरे साथियों ने मुझे बड़ी सख्त और तंजिया बातें कही थीं। अगर ताजे की मुझ पर नजरे करम ना होती तो ये दोनों मेरे साथ ना जाने कैसा सलूक करते। उनका गुस्सा बेजा नहीं था। पहले तो मैं शहनाज से अपने अगवा का और जलीलो ख्वार होने का इंतकाम लेना था, लेकिन अब मैं अपनी जिल्लत भूल गया था। अब मुझे अपने बाप का इंतकाम लेना था। मैं दिल में अपने बाप के लिए दुश्मनी और नफरत लेकर गया था, मगर उसे जिस हालत में देखा और जिस तरह उसने जान दी, उससे मेरे दिल से नफरत निकल गई और उसकी जगह मोहब्बत आ गई। और ये मोहब्बत इंतकाम की ऐसी आग बन गई जो बातों से और अपने आप को समझाने से सर्द नहीं हो सकती थी। मुझे बाप याद आने लगा। मैंने उसकी यादों को जहन से उतारने की बहुत कोशिश की, लेकिन मैं कामयाब ना हो सका। आंखों में आंसू तैरने लगे। एक मुअम्मर आदमी मेरे सामने बैठा था। वो उम्र के लिहाज से बहुत बड़ा था। उसकी दाढ़ी का एक भी बाल काला नहीं था। उसकी आंखें सफेद हो चुकी थीं, लेकिन लिबास और सर पर लपेटी हुई पगड़ी से वो बड़ा आदमी नहीं लगता था। वो बड़ा आदमी हो भी नहीं सकता था, क्योंकि वो थर्ड क्लास में सफर कर रहा था। वो मेरे करीब सिरक आया। उसने मेरी आंखों में शायद आंसू देख लिए थे। मेरे दोनों साथी मुझसे दूर बैठे थे। डब्बे में बहुत थोड़े मुसाफिर थे। उस जमाने में रेलगाड़ियों में रश होता ही नहीं था। हर डब्बा आधा खाली होता था। क्यों बेटा? उस बुजुर्ग ने पूछा। तुम्हारी आंखों में आंसू क्यों? उस बूढ़े के पूछने के अंदाज में ना जाने क्या असर था कि जिन आंसुओं को मैं रोकने की कोशिश कर रहा था वो बह निकले। यतीम हो गया हूं बाबा जान, मैंने हथेलियों से आंखें पोंछ कर कहा। माँ भी नहीं रही, कोई भी नहीं रहा। कहाँ के रहने वाले हो? मैंने झूठ बोला और वैसे ही एक कस्बे का नाम ले दिया। कहाँ जा रहे हो? दूर पार के अजीज हैं। मैंने एक और झूठ बोला। कुछ दिन उनके पास रहूंगा। रोने से माँ बाप वापस नहीं आ जाएंगे बेटा, बुजुर्ग ने प्यार से कहा। यह गम मुझे कभी हंसने मुस्कुराने तो नहीं देगा। मैंने कहा, समझ नहीं आती क्या करूं? अल्लाह को याद करो, उसने कहा, या पत्थर बन जाओ। ऐसे ही होता आया है, ऐसे ही होता जाएगा। दुखी और मजलूम इंसान अल्लाह के हजूर गिरता है, या पत्थर बनकर उनके सरों पर गिरता है जिन्होंने उसे दुख दिए और उस पर जुल्म किए। अगर दुख अल्लाह ने दिए हों, मैंने पूछा, और जुल्म अल्लाह की तरफ से आया हो, अल्लाह के दिए हुए दुख को कबूल करो। सफेद रेश बुजुर्ग ने कहा, जुल्म इंसानों की तरफ से आता है, अल्लाह जालिम नहीं। बाबा जान, मैंने कहा, मैं पत्थर बनना चाहता हूं। मैं उनके सरों पर गिरना चाहता हूं जिन्होंने मुझ पर जुल्म सितम किए हैं, लेकिन मजलूम का ख्याल रखना। उसने कहा, आंसू पी जाओ। अगले स्टेशन पर गाड़ी रुकी। उस बुजुर्ग को यहीं उतरना था। वो मेरे सर पर हाथ फेर कर गाड़ी से उतर गया। जब इंजन ने चलने के लिए विसल दी तो मुझे यूं लगा जैसे ये चीख मेरे सीने से निकली हो। और जब गाड़ी चली तो उसके पहियों की ठकाठक से मुझे यही एक आवाज सुनाई देने लगी, पत्थर बन जा, पत्थर बन जा। और मैं पत्थर बनता चला गया, और दिल में शहनाज को ढूंढने का इरादा पुख्ता हो गया। हम जब ताजे के पास पहुंचे तो उसने पहला सवाल ये किया, कहाँ है वो? नहीं मिली, मैंने जवाब दिया। किसी के साथ भाग गई है। उसकी माँ को भी मालूम नहीं। अपनी माँ का घर भी खाली कर गई है। उसके बाद मैंने उसे तफसील से सुनाया कि अपने बाप के साथ मेरी पहली मुलाकात किस तरह हुई और किस तरह उसने मुझे अपने सीने से लगाकर जान दी है। मैंने देखा कि जब अपने बाप की वफात का जिक्र कर रहा था तो ताजे के चेहरे का तासुर बदल गया था और उसकी आंखें ठहर गई थीं। वो मेरी माँ के जेवरात और उसके कपड़े भी ले गई है। मैंने कहा, मेरे बाप को वो बीमारी की हालत में भूखा और प्यासा मरने के लिए छोड़ गई थी। ताजे उस्ताद, मैं तुझे अपना पीर मानूंगा। मुझे शहनाज को ढूंढने से ना रोकना। मैं इंतकाम लिए बगैर नहीं रहूंगा। मालूम नहीं मेरा बाप किस तरह दफन होगा भी या नहीं। उस्ताद, मेरे एक साथी ने कहा, ये लड़का हमें मरवाएगा। इसके मकान में तो हम दाखिल हो गए थे। अगर पकड़े जाते तो ये कह सकता था कि ये मेरा अपना घर है और मैं अपने बाप के पास आया हूँ, और ये दोनों मेरे दोस्त हैं, लेकिन ये हमें एक और घर में ले गया। अगर वो खानदान शोर मचा देता तो हम पकड़े जाते। तुमने कहा था कि इसकी मदद करना, वरना हम दूसरे घर में ना जाते। और अब कहता है कि शहनाज को ढूंढूंगा। दूसरे साथी ने कहा। ढूंढने दो यार, ताजे ने कहा।
میرا باپ نواب کے پاس ہے اور وہاں اس کی بہت عزت ہے۔ اگر مجھے پتہ چل جائے کہ میرے باپ کی ذرا سی بھی بے عزتی ہوئی ہے اور نواب کے حکم سے ہوئی ہے تو میں نواب کو قتل کر دوں۔ میں اس لڑکے کے دل کی حالت کو بڑی اچھی طرح سمجھتا ہوں میرے دوستو، لیکن اسے ذرا پکا تو ہو لینے دے تاجے استاد، ایک ساتھی نے کہا۔ اس کی تھوڑی سی سکھلائی ہی کر دے، خود ہی سیکھ لے گا، تاجے نے کہا اور مجھ سے پوچھا، کہاں ڈھونڈوں گے اسے سکندر؟ اشو کو معلوم ہوگا، میں نے کہا، لیکن مجھے وہ گاؤں یاد نہیں رہا، نہ یہ پتا ہے کہ وہ گاؤں ہے کس طرف۔ مجھے ایک خیال آ گیا، میں نے کہا، لیکن وہاں تو میرے لیے خطرہ ہے، میں نے تمہیں بتایا تھا کہ میں وہاں سے کس طرح فرار ہوا تھا، وہ مجھے پکڑ لیں گے۔ وہ اتنی جرت نہیں کریں گے، تاجے نے کہا۔ وہاں جو کوئی بھی ہوا اسے کہنا میں تاجے کے ساتھ ہوں۔ میرے ساتھ کوئی جائے گا؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، تاجے نے کہا، تم اکیلے جاؤ گے۔ اب سہارے کے بغیر چلو گے، میں تمہیں اس گاؤں کا راستہ اور کچھ اور باتیں بتاؤں گا۔ اب سو جاؤ۔ صحن میں چارپائیاں بچھی ہوئی تھیں، ہم سب سو گئے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے کوئی ڈراؤنا خواب نہیں دیکھا تھا، لیکن مجھ پر گھبراہٹ اور خوف کا غلبہ تھا۔ میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ میں کبھی ڈرا نہیں تھا۔ مجھ میں یہ وصف اللہ کی طرف سے آیا تھا کہ ڈر، خوف اور گھبراہٹ سے میں صرف واقف تھا، اور واقف اس لیے تھا کہ میں لوگوں کی زبان سے یہ الفاظ سنا کرتا تھا۔ اس رات ان تینوں نے مجھے دبوچ لیا تو نیند اڑ گئی۔ میں نے صحن میں دائیں بائیں دیکھا، 4 آدمی سوئے ہوئے تھے۔ ان میں تاجا تھا اور اس کے 3 ساتھی۔ وہ تاجے جیسے ہی استاد، ڈاکو اور راہزن اور قاتل تھے۔ مجھے ایسے خوف آنے لگا جیسے یہ تینوں مجھے بکرے کی طرح ذبح کریں گے، میری کھال اتاریں گے اور پھر یہ میرا گوشت کھائیں گے۔ مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے میں کانپ رہا ہوں۔ میں اٹھ بیٹھا اور ان چاروں کو باری باری دیکھا۔ آدھی رات کے پورے چاند کی چاندنی میں مجھے ان کے چہرے صاف نظر آ رہے تھے۔ وہ تھے تو انسان، لیکن ان کے چہرے مجھے بھیڑیوں جیسے دکھائی دیے۔ انسانوں کے لیے وہ بھیڑیے ہی تھے، جہاں حملہ کرتے تھے وہاں صفایا کراتے تھے۔ میں اپنے آپ کو ان کا شکار سمجھنے لگا، جیسے یہ مجھے کہیں سے پکڑ لائے ہوں۔ میں نے صحن کے ارد گرد دیوار دیکھی۔ میں بھاگ جانے کا راستہ دیکھ رہا تھا، خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ میں نے ایک بار پھر دیوار کی طرف دیکھا۔ ایک سایہ جو دیوار کے نصف جتنا چوڑا تھا، دیوار سے اترتا دکھائی دیا، وہاں سے صحن میں آیا۔ یہ کسی بھوت کا سایہ تھا، مگر بھوت نظر نہیں آتا تھا۔ سایہ صحن میں رینگتا آ رہا تھا۔ میں نے اپنے کپڑوں کے اندر پسینے کی نمی محسوس کی۔ سایہ ہماری چارپائیوں کی طرف آ رہا تھا۔ اس نے ہم سب کو چارپائیوں سمیت نگل جانا تھا۔ میں نے بھاگ جانے کی سوچی، لیکن دیوار اونچی تھی۔ اس خوفناک سائے نے مجھے بھاگنے کی مہلت نہیں دینی تھی۔ میرا وجود کانپنے لگا۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں، بڑی تیزی سے لیٹ گیا اور چادر اپنے اوپر ڈال کر چہرہ چھپا لیا۔ کچھ بھی نہ ہوا۔ میں نے آہستہ آہستہ منہ سے چادر ہٹائی اور آنکھیں کھولیں۔ سب سے پہلے جو چیز مجھے نظر آئی وہ چاند تھا۔ بادل کا چھوٹا سا ایک ٹکڑا چاند سے ذرا آگے نکل گیا تھا۔ میں اٹھ بیٹھا، وہ ہیبت ناک سایہ کہیں بھی نہیں تھا۔ خیال آیا کہ بادل کے اس ٹکڑے کا سایہ تھا جو آہستہ آہستہ چاند کے آگے سے گزر گیا ہے۔ پھر بھی میرے دل پر جو خوف تھا وہ کم نہ ہوا۔ میں نے ایک بار پھر تاجے اور اس کے ساتھیوں کو دیکھا۔ ان کے چہرے بھیڑیوں سے زیادہ ہیبت ناک نظر آنے لگے۔ مجھے خیال آیا کہ یہ سوئے ہوئے ہیں، ان سب کو قتل کر دوں اور یہاں سے نکل بھاگوں۔ میں چارپائی سے اٹھا۔ کمرے میں 4 5 کلہاڑیاں رکھی تھیں۔ میرے پاس بڑا چاقو تو تھا، لیکن چاقو کلہاڑی جیسا کام نہیں کر سکتا تھا۔ میں کمرے میں چلا گیا، وہاں اندھیرا تھا۔ اندھیرے میں دل پر خوف کا پنجہ اور زیادہ مضبوط ہو گیا، اور جسم کے اندر اور باہر کا لرزہ بڑھ گیا۔ میں نے جلدی جلدی ٹٹول کر کلہاڑی اٹھا لی اور باہر نکلا۔ کیا کر رہے ہو سکندر؟ مجھے دروازے کے قریب سے آواز آئی۔ آواز تاجے کی تھی۔ میں گھوما اور اس کے ساتھ ہی کلہاڑی تاجے نے پکڑ لی اور کلہاڑی میرے ہاتھ سے نکل گئی۔ میرے ہاتھ کی گرفت بہت ڈھیلی تھی۔ کلہاڑی کو کیا کرو گے؟ تاجے نے پوچھا۔ ڈر آتا ہے تاجے، میری آواز کانپ رہی تھی۔ میں نے جھوٹ نہ بولا اور کہا، میں تم سب کو قتل کرنے لگا تھا۔ وہ مجھے کمرے میں لے گیا اور دیا جلا کر مجھے چارپائی پر بٹھا دیا۔ کیسا ڈر آتا ہے؟ میں نے اسے بتا دیا۔ یہی ڈر تمہیں مجھ جیسا استاد بنائے گا، تاجے نے کہا۔ میں جب اس لائن میں آیا تھا تو میں بھی ڈرا کرتا تھا۔ میرے استاد کو پتا چلا تو اس نے کہا تھا کہ ڈر اور خوف کو دبانے کا یہ طریقہ ہے کہ دوسروں کے لیے ڈر اور خوف بن جاؤ، لوگوں کے لیے دہشت بن جاؤ، پھر خوف بھی تم سے ڈرنے لگے گا۔ جن کے ڈر سے تم بھاگے بھاگے پھرتے ہو، ان پر خوف بن کر چھا جاؤ۔
तुम तो इंतकाम लेने की बातें करते हो और रातों को डरते हो, अंधेरे से डरते हो। अब तो तुम्हारी जिंदगी अंधेरों में ही गुजरेगी। दिन की रोशनी तुम्हें कभी कभी देखा करेगी। अब चांद और सितारे तुम्हारे हम सफर होंगे। यही तो मैं करने लगा था, मैंने कहा। करके देख लो, ताजे ने कहा। उठाओ कुल्हाड़ी, जाओ। वो सोए हुए हैं, उन पर कुल्हाड़ी चला के देखो। नहीं चलेगी कुल्हाड़ी, तुम्हारे हाथ कांपेंगे और कुल्हाड़ी तुम्हारे हाथ से गिर पड़ेगी। तुम अपने साथियों को कत्ल नहीं कर सकोगे। तुम जालिमों से इंतकाम लोगे, लेकिन सिर्फ अपना। हर मजलूम का इंतकाम। हर मजलूम को तुम यूं समझोगे जैसे उसके साथ तुम्हारा खून का रिश्ता है। ये खौफ तुम्हारे अंदर मौजूद रहेगा और ये तुम्हें खौफजदा नहीं बल्कि खौफनाक बनाएगा। तुम्हारे लिए जरूरी यह है कि अपने और पराये को पहचानो, अच्छे और बुरे को पहचानो, जालिम और मजलूम को पहचानो। अचानक मेरे आंसू निकल आए, फिर मेरी सिसकियां निकलने लगीं। ताजा मेरे पास आ बैठा और उसने मुझे अपने साथ लगा लिया। मैं उस वक्त इतना रोया था जब मेरी माँ फौत हुई थी। उसके बाद उस रात रोया जब ताजा मेरे साथ बातें करता रहा। मैं भी ऐसे ही रोया था सिकंदर, ताजे ने कहा। मुझे तो बहलाने वाला भी कोई नहीं था, मेरे सर पर हाथ रखने वाला भी कोई नहीं था। मेरी हालत उस बिल्ली जैसी थी जैसे भेड़ियों से भरे हुए जंगल में छोड़ दिया गया हो। इस हाल में मुझे एक उस्ताद मिला था और उसने कहा था कि बिल्ली से भेड़िया बन जाओ। फिर मैंने भेड़ियों के मुंह नोचे और मैं खौफजदा से खौफनाक बन गया। तुम्हारे सर पर तो मैं मौजूद हूं, तुम मेरे बेटे हो, मेरे भाई हो सिकंदर। तुम मेरे पास मेरे बाप की अमानत हो। मैंने उसे पैगाम भेज दिया था कि तुम मेरे पास हो। उठो और सो जाओ। सुबह सूरज की तपिश ने मुझे जगाया। मेरे साथी कभी के जाग उठे थे। मेरे दिल पर रात के खौफ का कोई असर नहीं था। ताजे की बातों का असर गालिब था। मुझे एक सोच आई। मैंने शायद पहले भी कभी सोचा था कि ये डाकू, लुटेरे और कातिल कहाँ से आए हैं। क्या कोई ऐसा जंगल या वीराना है जहां ये पैदा होते हैं। इन्हें मैं जंगलों में रहने वाले दरिंदे समझा करता था, जो इंसानों के रूप में आकर इंसानों को चीर फाड़ देते हैं। इस सवाल का जवाब मुझे उस रात मिला जब मैं खौफ से मर रहा था। उस खौफ की कोख से एक डाकू जन्म ले रहा था। यह सिलसिला चल रहा है, चलता आया है, चलता जाएगा। एक रस्सा एक कातिल या डाकू को फांसी दे रहा होता है और ऐसा ही एक रस्सा कमंद बनकर एक कातिल डाकू को एक मकान पर चढ़ा रहा होता है। दूसरों से ऐंठी हुई दौलत, हराम का रुपया पैसा, रिश्वत से बनाए हुए जेवरात लुट जाते हैं तो कानून लूटने वाले के खिलाफ हरकत में आ जाता है। क्या किस तरह होता है स्याह सफेद और सफेद स्याह किस तरह हो जाता है। मैं फलसफियों की जबान में इन सवालों के जवाब नहीं दे सकता। मुझ पर जो गुजरी है वो सुना देता हूँ। तज्जिया करना है तो कर लेना, फतवा देना है तो दे लेना। मैं एक तिनका था और तूफान बहुत तेजो तुन था। फिर ऐसे हुआ कि तिनका तूफान बन गया। मैंने खोया बहुत, पाया कुछ भी नहीं। गुलशन मेरी हवस से बचने के लिए दरिया में डूब गई। मुझे हवस ने ऐसा डबोया कि मैं डूब डूब कर उभरा। अब कहो, ताजे ने मुझसे पूछा, डर बाकी है। नहीं उस्ताद, मैंने कहा। आज ही वहां चला जाऊं, अशु के पास। पहले मेरी बातें सुन लो, ताजे ने कहा। और उसने मुझे बताना शुरू कर दिया कि मैंने क्या करना है और क्या नहीं करना। वो ठिकाना मालवे का है, ताजे ने कहा। उसका नाम मालवा है। आज तक पता नहीं चला कि उसका मजहब क्या है। मुझसे डरता है। उसके साथ ऐसे दो तीन आदमी भी हैं जो शहरों के रहने वाले हैं। उनसे उसे शहरों में वारदातें करने में मदद मिल जाती है। वो मिल जाए तो उसे कहना कि मैं ताजे का आदमी हूं। वो तुमसे पूछे कि ताजा कहाँ है तो कहना यहीं है, ये जगह ना बताना। ऐसी और बहुत सी बातें समझा बुझा कर ताजे ने एक घोड़ी मंगवाई। उसने मुझे गांव का नाम पता बता दिया और रास्ता भी समझा दिया।